बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। फरवा कहती हैं अल्लाह अकबर। आपने एक एक लफ्ज़ ऐसे कहा जैसे हीरे जवाहरात, जो लोगों की ज़िंदगियों को, लोगों के रिश्तों को और लोगों के दीन और ईमान को बचाए, वो हीरे जवाहरात से कैसे कम हो सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये लफ्ज़ आपकी दुनिया और आखिरत दोनों को इंशाअल्लाह संवार देंगे। प्यारे बच्चे, बहुत शुक्रिया इस कॉम्प्लीमेंट का। लेकिन एक बात जो मुझे समझ आती है कि आपके लफ्ज़ जितने मर्ज़ी अच्छे हों, अमल जितने मर्ज़ी अच्छे हों, ये जो दुनिया और आखिरत में खैर है, ये अल्लाह के फ़ज़ल से और करम से जुड़ी हुई है, लफ्ज़ों से और अमाल से नहीं जुड़ी हुई। इनफैक्ट वो मेहरबान तो बंदा पहलवान, फिर सब ठीक चलता रहता है। अच्छा, वो कहती हैं, अब्दुल वहीद कहते हैं कि लुकिंग गॉर्जियस सर। भाई साहब, ये लफ्ज़ कहाँ से सुना, ये पढ़ा? जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान में बहुत कम तारीफ़ी लफ्ज़ बोले जाते हैं। पाकिस्तान जट या जेटी, आई डोंट नो इस पर्दे के पीछे कौन है। वो कहते हैं कि आपने बिल्कुल हकीकी बातें की। उज़्मा दिलबर ने कहा कि बहनों ने मेरा घर बर्बाद किया, मैं उजड़ कर अपने घर में आ बैठी हूँ और कोई कुछ नहीं कर पाया। आसिया रिफत ने कहा कि मेरे मियाँ अच्छे खासे नेक आदमी थे, पता नहीं कैसे पिघल गए, अब तो शक्ल भी बदल ली है। बीवी उन्होंने पहले बदल ली थी और मेरे बदले में जिससे ब्याह किया वो मेरी ही बहन है। आपने कैसे सुलगते हुए और दिल को दुखा देने वाले मसले पे बात की है कि जिस पे सगा बाप भी बात नहीं करता। खातिन हज़रात, ये इतने लोगों के कमेंट्स इस बारे में आए हैं, तो जहाँ जगह जगह दुख उगे हुए हों तो उन दुखों को मज़ीद उगने से रोका जा सकता है अगर घर में भाई या बाप हो और उनका रोल थोड़ा मौसर हो। माएँ आमतौर पर बहुत अच्छी होती हैं, समझदार होती हैं, पर पता नहीं इस मामले में क्यों नासमझी का काम करती हैं। बहनोई का रिश्ता एक मोहब्बत का रिश्ता है, एहतराम का रिश्ता है, पर जब भी आप उसको उस लिमिट क्रॉस करने दोगे या उससे अगली लिमिट पे लेके आओगे तो फिर सब कुछ चला जाता है। उमर ने कहा है कि यहाँ सऊदीया में भी बहनों वाला इशू काम करता है। यहाँ फ़िलिपाइनी लड़कियाँ इस तरह के मसाइल बहुत पैदा करती हैं। अच्छा, फ़िलिपाइनी लड़कों के बारे में कहा जाता है कि चूँकि इन्हें भी लूटना आता है, यानी ये अपने लिए स्पेस लेते और एडवांटेज लेते लेते ज़ाहिर है फिर उसके बाद उन्हें कोई चीज़ रोक नहीं पाती। जाफ़र बेग ने कहा कि आप ज़रूर बताइए कि शादी के बाद जो मर्ज़ी हो, लड़कियां अपने मियाँ को मेल कज़न्स के बारे में बिल्कुल ज़िक्र ना करें, ना उनकी बातें करें, ना उनके नाम लें, क्योंकि इस वजह से न सिर्फ घर टूटता है और आपके पास बाद में कोई दलील, कोई वकील नहीं होता कि उन बातों का क्या मतलब था, सिवाय इसके कि आपके दिल में उन मेल कज़नों के लिए जगह थी कि जिस वजह से आपका घर हुआ बर्बाद। जो आज का इशू है, ये बहुत दिनों बाद मेरा दिल खुश हुआ। यानी ज़ाहिर है ये दुखी करने वाली बातें, सवाल, कैफियत, लेकिन बहुत कम ऐसा होता है। और एक ख़ातून ने जो सरकारी टीचर हैं, सरकारी मुलाजिम हैं, इस वक्त अपने यूँ समझें रिटायरमेंट से 5-7 साल ही पीछे हैं, उन्होंने बताया कि मैं बहुत रेगुलर आपको सुनती हूँ और बहुत रेगुलर आपकी चीज़ों को मुस्कुराती हूँ, अपने बच्चों को बताती हूँ। उनके 7 बच्चे हैं, 5 बच्चियाँ और 2 बेटे। उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ एक जॉब करते थे, तो करीबन 20 साल पहले उन्होंने जॉब छोड़ दी, फिर उन्होंने कभी कोई काम नहीं किया और मैंने फिर सरकारी मुलाजमत इख्तियार कर ली। मेरी सास ने उस घर में जिस रोज़ मैंने जॉब की तो सबको बिठा के एक बात कही कि जो मर्दों वाला काम करेगा वो आराम भी मर्दों की तरह करेगा, जो मर्दों की तरह कमा के लाएगा उसकी इज़्ज़त और इकराम भी मर्दों जैसा होगा। और उन्होंने कहा कि वो दिन और आज का दिन, इन बीते सालों में मुझे कभी नहीं याद मैंने कभी नाश्ता बनाया। चूँकि मुझे सबसे पहले ऑफ़िस जाना होता है, अपने स्कूल जाना होता है, तो मेरी सास मेरे मियाँ की मदद से, मेरे मियाँ बेलने पे वो पराठे को बनाते हैं और सारी सास उनको कभी वो तलती हैं, कभी वो बनाती। मुझे जाते हुए न सिर्फ नाश्ता मिलता है
بلکہ ساتھ پیک کر کے بھی دیا جاتا ہے. میرے بعد میں بچے ناشتہ کرتے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ کئی برسوں کے بعد میں نے اپنے میاں کو گھر میں ہی ایک دکان کھول دی. لیکن جو اصل بات بتانے والی جس پہ انہوں نے بھی بطور خاص تذکرہ کیا کہ عورت اگر تگڑی ہو اور سمجھدار ہو تو میری ساس کی طرح ہر چیز کو اپنی اپنی جگہ پہ رکھ کے اس کی اہمیت اور حیثیت کے مطابق عزت بھی دلاتی ہے اور سپیس بھی دلاتی ہے. انہوں نے کہا مجھے اور میرے میاں کو ورکنگ ریلیشن شپ میں، چونکہ ہمارا بدل گیا، پہلے وہ کام کرتے تھے اب میں کام میں آ گئی، اور میری ساس اس بات کو جانتی ہیں کہ سرکاری ملازمت کی کتنی اہمیت ہے اور کتنی وقت ہے. تو میرے یہ سارے پیسے نہ کبھی مجھے مسئلہ بنا، جیسے مرد سارے پیسے گھر آ کے دیتا لگاتا ہے ایسے ہی میرے ساتھ ہوتا ہے. لیکن جو بات یونیک ہے اس پورے تعلق میں اور ریلیشن میں، وہ ان کی ساس کی وجہ سے گھر کی جو انٹرنل پولیٹکس، یا جہاں آپ کی حیثیت، یعنی آپ کماتے بھی ہو اور بے عزت بھی ہوتے ہو، اور آپ کماتے بھی ہو اور آپ سے توقع بھی رکھی جاتی ہے کہ اب آپ آ کے کام بھی کرو اور جھاڑو بھی پھیرو اور پوچھا بھی کرو وغیرہ وغیرہ. اب یہ جو مور اوور ہے، انفیکٹ یہ دلوں کو توڑتا بھی ہے، یہ دلوں کو تکلیف سے بھی بھرتا ہے، اور یہ رشتوں کے لیے بھی اذیت کا باعث بنتا ہے. تو عام طور پہ ایسے رشتے بہت دیر مضبوطی سے چل نہیں پاتے. پر اگر کہیں کوئی سمجھدار خاتون ہو، اس معاملے میں زور سمجھدار خاتون پہ ہے. کچھ گھروں میں ممکن ہے اچھے سمجھدار اور وائز وزڈم والے سسر بھی ہوں جو پراپر چیزوں کو، بہت سے گھر ایسے ہیں جہاں بیٹیاں کام کرتی ہیں اور بیٹے ککھ نہیں کرتے، پر وہ ساری عزت اور سارا مقام اور سارا مرتبہ ڈیمانڈ کرتے ہیں. اور وہ بچیاں جب شام کو تھکی ہاری نوکریوں سے آتی ہیں تو انہیں پھر اسی طور پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے جیسے گھر میں ویلی بیٹھی لڑکیاں. یاد رکھیے گا، جو جیسے مقام اور مرتبے پہ ہو اس کے لیے عزت، اکرام اور سپیس یہ وہ ہے جو عقل کا تقاضا ہے کہ اس کو ملے، تاکہ اگلے روز وہ زیادہ فریش ہو کے، زیادہ سمجھداری کے ساتھ اپنے کام کو لگن کے ساتھ اور ڈیڈیکیشن کے ساتھ کرے، اور جو گھر کا پورا سلسلہ اور نظام چلتا رہے. اگر آپ کے ہاں بھی کوئی اچھی مثال ہو اور آپ کسی بھی رشتے میں ہوں، ساس میں ہوں، سسر میں ہوں، میاں میں ہوں یا بیوی میں ہوں، اور اگر آپ نے کوئی نیا تجربہ کیا ہو جو ہمارے ہاں یعنی ان لائک ہو، یونیک ہو، باقی لوگوں کے ہاں تو اس طرح عام طور پہ نہیں کیا جاتا، جو دبتا ہے اسی کو ہی دبایا جاتا ہے اور اسی سے ہی ساری توقعات رکھی جاتی ہیں، عام طور پہ وہی بیچارہ اپنی خوشیوں سے محروم رہتا ہے یا رہتی ہے. تو خواتین حضرات، شکایتوں کے سمندر میں ایک چھوٹا سا جزیرہ یہ ایسا ملا کہ جس میں واقعتاً کچھ محبت کے، کچھ سمجھداری کے، بڑے بڑے پام ٹریز بھی ہیں، کچھ اور پودے بھی ہیں، پر پھلدار ہیں، اور ان کا پھل اسی گھر میں. ان خاتون نے بتایا کہ میرے 4 بچیاں اس وقت جاب کر رہی ہیں، بچوں میں سے 2 پڑھ گئے ہیں، ایک کی شادی بھی کر دی ہے اور وہ اپنے گھر میں خوش ہے. انہوں نے عقل مندی یہ کی کہ شادی کے بعد اس لڑکے کو الگ کر دیا، اب وہ اس گھر کا حصہ نہیں ہے، انڈیپینڈنٹ ہے، ہفتے بعد دونوں آتے ہیں، خوشی بیاہ پہ آتے ہیں اور اتنی ہی محبت پاتے ہیں جیسے ایک محبت ہوتی تھی. لیکن اس گھر میں جو عملاً سربراہی ہے وہ خاتون کے پاس ہے. میاں بھی اب اس سربراہی سے نہ چڑھتا ہے، نہ فساد کریٹ کرتا ہے. اسی اچھے کمبینیشن نے، اسی اچھی موو نے اتنے برسوں میں ان کے گھر کو ایک ہنستا بستا گلدستہ بنا کے رکھا جہاں بچے پڑھ بھی گئے. اور اچھا جو انہوں نے مزری دیکھی مالی طور پہ، ظاہر ہے بہت سے گھروں میں یہ ہوتا ہے، پر عام طور پہ ہم اس مزری کا حل نہیں نکالتے، اس پہ بیٹھ کے قرض کرنے لگ جاتے ہیں. کبھی ایسا مشکل مسئلہ آپ کو درپیش ایسے میں دل بڑا کیجئے، اپنی سمجھ سے کام لیجئے اور وہ کام کر لیجئے جو پہلے سے نہیں ہوا، تو ہوپ فلی زندگی کی گاڑی ٹھیک سے، ڈھنگ سے، برق رفتاری سے چلتی رہے گی اور سکون کی منزل پہ پہنچے گی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.